बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या खातमन नबिय्यीन लब्बैक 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 या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मोहतरम दोस्तों, मुफ्ती सैयद मुबशर रज़ा कादरी मुंतज़िम अल्लाह ख़त्म नबूवत फोरम आपकी खिदमत में हाजिर है। आप मुझे ज़रा कमेंट करके बता दें अगर कोई दोस्त मौजूद है कि मेरी वॉइस वगैरह क्लियर है, वीडियो दुरुस्त चल रही है, क्योंकि यहाँ पर नेट की प्रॉब्लम बनी हुई है और नबूवत के झूठे दावेदार जाहिद खान कज़्ज़ाब का आज इंटरव्यू हमने लेना है। लिंक मैंने उसे सेंड कर दी है, क्योंकि हमने इसका इंटरव्यू भी लिया था और इसके साथ डिबेट्स भी की थी, मुनाजरे किए थे अपने साबका चैनल के ऊपर। तो वो तो चैनल हमारा डिलीट हो गया जी। वॉइस क्लियर है, ठीक है। आरुण जी एक वो कर रहे हैं, अभी एक सेकंड में हो जाता है। कुत्ते बहुत ज़्यादा हो गए हैं इस दुनिया के अंदर। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। तो ये जो फेसबुक के ऊपर दोस्त हैं, इनसे मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि यूट्यूब पे तशरीफ़ लाएं। फेसबुक पे ये वीडियो चलाने का असल मकसद ये है कि भाई ये हमारा चैनल भी मुतारफ़ हो जाए और आपको पता चल जाए। तो जो हमारा मकसद है वो ही अगर फोत हो गया तो फिर तो वीडियो तो अगरचे आप तक पहुंच जाएगी, पैगाम अगरचे आप तक पहुंच जाएगा, आपको पैगाम मिल जाएगा, लेकिन आप फेसबुक से वीडियो को काट के हमारे नए यूट्यूब के चैनल ख़त्म नबूवत फोरम के ऊपर तशरीफ़ लाइए। तो जाहिद खान कज़्ज़ाब नबूवत का झूठे दावेदार आज हमारे मद्दे मुकाबल होगा। देखते हैं क्या बनता है। आवाज आ रही है मुफ्ती साहब? जी आवाज़ आ रही है, आपको आवाज़ आ रही है? हाँ जी बिल्कुल साहब, ठीक हो गया। ओके डॉक्टर। तो गुफ्तगू शुरू की जाए फिर। हाँ जी आप शुरू करें। Where? Okay, alles klar. No problem. Okay, danke schön. Aber mal gucken, dass es so aussieht. Aber das ist an jetzt. Jetzt an. Alles klar. Okay, alles klar. हाँ जी मुफ्ती साहब आप शुरू करें। क्योंकि आज हमारा इंटरव्यू, आज डिबेट तो नहीं होगी, मुकालमा नहीं होगा, मुकालमा तो हम बाद में करेंगे। तो ये है कि बात शुरू यहाँ से करते हैं कि आप अपना नाम वगैरह बता दें, अपनी फैमिली बैकग्राउंड वगैरह बता दें। नहीं वो तो बता दी है मैंने, अब इसका क्या बताने की ज़रूरत है। जर्मनी में मैं हूँ, मेरा नाम आपको पता है जाहिद खान, पाकिस्तान से ताल्लुक़ है, लाहौर से। तो ये आप सब आपको पता है, आप ये ले चुके हैं। जाहिद साहब आपके शायद इल्म में नहीं है, मेरा चैनल पहला जो था जिसके ऊपर आपके मुनाजरे और वो रखा हुआ था इंटरव्यू, तो आपका सबसे पहले इंटरव्यू मैंने लिया था, तो वो चैनल हमारा चला गया, वो डिलीट हो गया है। अब ये नया चैनल बनाया है ख़त्म नबूवत फोरम, ठीक है। तो इस वजह से ज़रूरत पेश आ रही है कि जो डाटा हमारा उसके ऊपर था वो डाटा इसके ऊपर आ जाए नए सिरे से, ठीक है। तो आप ये मत समझें कि भाई आपको पता है या मुझे पता है या नहीं पता। हाँ जी ओके। तो वो ये है कि सुनने देखने वाले भी नए नए आते ही रहते हैं। तो आप बहरहाल आज इंटरव्यू है, जो आपसे पूछा जाए तो अगर आप जवाब देना चाहें तो ठीक है, नहीं जवाब देना चाहें आपकी मर्जी है। आज मैं डिबेट नहीं कर रहा, डिबेट हम करेंगे वो आपसे टाइम तय करके, मौजू तय करके, ठीक है। चलो ठीक है। तो आप अपना नाम वगैरह और फैमिली बैकग्राउंड वगैरह बता दीजिए। नाम मेरा जाहिद खान है और
50 साल से ऊपर मुझे जर्मनी में हो गए हैं और मेरा ताल्लुक़ लाहौर से है। मेरे वालिदैन पैदाइश भी लाहौर की है, तो मेरे जो वालिदैन हैं आपको भी पता होना चाहिए 1947 से पहले वो भी इंडिया से आए थे। तो ये बैकग्राउंड है। ये बैकग्राउंड है आपका, ठीक है। तो लाहौर में किस जगह से आपका ताल्लुक, इतना बड़ा लाहौर है, क्या जब पता? मैंने लाहौर को छोड़ा था, जब मैंने, तो मेरा ताल्लुक है 52 मैकलोर रोड किला गुजर सिंह से। ये वहाँ पे लाहौर होटल था और लक्ष्मी चौक जहाँ पे ये फिल्में वगैरह जहाँ पे सन में है, यहाँ की मेरी पैदाइश है। तो मैकलोर रोड और के सामने किला गुजर सिंह है, यहाँ पे मेरी रिहाइश थी वालिदैन की, और यहीं पे मैं पैदा हुआ। मेरे वालिद साहब का काम था ये असले का, वो काम करते थे, चौधरी असल एंड कंपनी। तो यहीं मैंने बचपन गुजारा, यहीं से मैं फिर घर से यहाँ मैंने छोड़ दिया पाकिस्तान को जब खुदा ने मुझसे कहा। तो ये बैकग्राउंड है। अच्छा, अभी अभी आपकी फैमिली वगैरह इधर ही है लाहौर में? आपके वालिदैन या मतलब जो भी कोई है घर इधर के खत्म हो गया? बस काफ़ी अर्सा पहले वालिद साहब का पता लगा था किसी से, वो वफात पा गए हैं, तो तकरीबन वो सिलसिला ख़त्म हो गया है। मेरा ताल्लुक नहीं है। बाकी जो फैमिली है, सिस्टर ब्रदर्स, जिनको वो अमेरिका में है। अच्छा, ये जो इलाका आपने बताया ये मुगलपुरा के करीब पड़ता है? मुगलपुरा से तो दूर पड़ता है, ये रेलवे स्टेशन के करीब पड़ता है। अच्छा, मुझे नहीं पता। अच्छा, पहले तो आपने जब इंटरव्यू दिया था तो उस वक्त तो आपने मुगलपुरा बताया था, आज मुझे आपने कोई और ही जगह बता दी है। ये मुगलपुरा जो है ये तो बहुत बाद में जाके, जब मैंने छोड़ दिया था, तो मेरे वालिदैन ने कोई ग़ालिबन 15 साल बाद या 17 साल बाद ये मुगलपुरे में एक मकान लिया था गुलशन पार्क में। अच्छा, तो उसका तो मुझे खैर पता ही नहीं है, ना मैंने वो देखा। तो जब मैंने छोड़ा, जहाँ मेरे वालिदैन थे, वो ये रेलवे स्टेशन और लक्ष्मी चौक के दरमियान पड़ता है, 52 मैकलोर रोड, यहाँ पे रिहाइश थी। देखिए ताहिर साहब, है तो मेरा ये इंटरव्यू डिबेट तो नहीं मैं कर रहा, लेकिन चूंकि पहले आपने इंटरव्यू दिया उसमें मुगलपुरा बताया, आज कुछ यहाँ तो पहले आपने झूठ बोला या आप झूठ बोल रहे हैं, इन दोनों में से आप बताएं कि क्या है माजरा। मैं आपको बता तो रहा हूँ ना, पहले झूठ बोला ना अब बोल रहा हूँ। ये मकान जो गुलशन मुगलपुरे का है, मैं तो था ही नहीं। 17 साल के बाद मेरे वालिदैन ने ख़रीदा था ये गुलशन मुगलपुरे में। ना मैंने इस मकान को देखा, ना मैं इस मकान से वाकिफ़ हूँ। जब मैंने छोड़ा तो मैं मैकलोर रोड पर रिहाइश थी हमारी। चलिए ठीक हो गया। और जर्मनी के अंदर कहाँ पे आप तशरीफ फरमा है? जर्मनी में मैंने फ्रैंकफर्ट में हूँ मैं। फ्रैंकफर्ट भी इतना बड़ा है, वहाँ भी हाँ, कोई? लेकिन आगे मैं नहीं बता सकता, पुलिस सिक्योरिटी की वजह से। नहीं, आप के तो अभी दावाजात के हम सुनेंगे, आपके तो देखे ना बड़े बड़े दावाजात है, तो आप क्यों नहीं बता सकते? क्या ये बताने का वो आपके खुदा ने नहीं कहा कि नहीं बताना नहीं? आपको याद होगा जब हमारा पहला इंटरव्यू हुआ था ना, वो पुत्र थे यार। हाँ जी, वो उधर आवाज आ रही थी। तो जब पहला इंटरव्यू हुआ था वो भी यहीं पे खत्म हुआ था, वो जिद बैसी पर। नहीं चले, चलो जब मुनाजरा वगैरह करेंगे तो ये चीजें फिर बंदा तफसील के साथ अंदर जाता है। ठीक है, आपकी मर्जी है। तो आप अपना पता बता रहे, तो ये डिबेट के अंदर हम ये सवाल आपसे रखेंगे जी, उस वक्त बात करेंगे। चलो ठीक है। हाँ, तो अच्छा, अब ये है कि अब आ जाते हैं। अच्छा, मौजूदा आपकी
फैमिली क्या है, कितनी शादियां की, कितने बच्चे, क्या हिसाब, कारोबार क्या है, इसके बारे में थोड़ा सा बता दें। कारोबार जो है, मैं ज़ाती कारोबार, वो मैं मकान नीलामी में ख़रीद के बेचता हूँ आगे से अच्छा, बना के। ठीक है। ये मेरा कारोबार है। और मेरी बीवी है, और बस खुदा का शुक्र है, बड़ी इनायात है। शादी जो है आपने उधर ही जर्मन लड़की से की है? हाँ जी, जर्मन औरत से। जर्मन लड़की से। तो वो किस मजहब से ताल्लुक रखती थी? वो अल्हाद से ताल्लुक रखती थी। फैमिली। हाँ जी, तो वैसे तो बैकग्राउंड ईसाइयत की है। अच्छा। तो होता ये है कि यहाँ पे जो अक़लियत है उनका ताल्लुक अपने मज़हब से होता है, ईसाइयत से, लेकिन जब सवालों से मुतमईन नहीं होते तो चीज़ों को छोड़ देते हैं। ठीक हो गया। चलो, अच्छा, कोई औलाद वगैरह? बच्चे मेरे काफ़ी हैं। कितने हैं? कोई 10 बच्चे हैं। अच्छा, एक एक औरत सही? नहीं, सेटों पर भी कोई हाँ जी, हिसाब लगाया हो? एक पहले से हुई थी, उससे बच्चे हैं, और एक इनसे। पहली को तलाक दे दी थी। अच्छा, इससे कितने हैं? इससे है कोई अपना 4 बच्चे हैं। अच्छा, आप इतना सोच रहे हैं कि आपको गिनने पड़ रहे हैं, ज़ाहिर साहब हिसाब लगा नहीं लें तो। अच्छा, भाई, वो मौजूदा। बाज़ औक़ात जब इतने बच्चे हों तो बाज़ औक़ात नाम किसी और का लेना होता है, तो किसी और बच्चे का ले लेते हैं नाम। तो अच्छा, वो जो पहली थी उनको तलाक क्यों दी थी? तलाक नहीं दी थी, उसने खुद ही मांगी थी, क्योंकि वो बहुत बीमार पड़ गई थी। तो उसने कहा मैं ये संभाल नहीं सकता। वो किस मजहब से ताल्लुक रखती थी? वो ईसाइयत से। वो क्रिश्चियन थी, ठीक है। अगर सुन लिया अच्छा, करें, मेरा जवाब सुन लिया करें, आप एकदम बीच में टोक देते हैं। तो वो बीमारी बहुत ज़्यादा हो गई थी, फिर दुआ की, फिर लेकिन उसने कहा कि आप दूसरी शादी कर ले, तो मैंने फिर उसको तलाक दे के दूसरी से शादी की थी। तो लेकिन वो भी मिशन में है, लेकिन वो भी मिशन में ही है, लेकिन वो किसी और शहर में है। तो ठीक। और उसके अच्छा, अब मतलब की तरफ हम आते हैं। आप किस मजहब से ताल्लुक रखते हैं? मेरा ना इस्लाम से ताल्लुक है, ना ईसाइयत से है, किसी मज़हब से कोई ताल्लुक नहीं। मुझे खुदा ने कहा है जो एक इंसानियत का ख़ानदान, इससे ताल्लुक़ रखता हूँ। एक इंसानियत का ख़ानदान होगा जिसका महवर खुदा की ज़ात होगी। तो इसी की तालीमात दे रहा हूँ मैं। मज़हब की दुनिया तमाम है। अच्छा, आपका किसी मज़हब से कोई ताल्लुक नहीं है, ठीक है। पहले किसी मज़हब से ताल्लुक था? इस्लाम से। पैदा तो वहीं हुआ ना मैं, इस्लाम में। अच्छा, पहले इस्लाम में आप पैदा हुए थे, तो जी। जब इस्लाम में आप मुर्तद कब हुए? मुर्तद नहीं हुआ, मैं आज भी मोहम्मद साहब को नबी मानता हूँ। मुझे खुदा ने कहा 16 साल की उम्र में कि इस 16 साल मज़हब, की, मतलब ये कि आप 16 साल की उम्र में मुर्तद हुए? मैं कह रहा हूँ ना, ये सिर्फ देखने का कसूर है। खुदा ने कहा कि मज़हब की दुनिया ख़त्म हुई, जर्मनी जा, मैं तुझे और नई तालीमात दूंगा, अब एक इंसानियत का ख़ानदान होगा। तो मुर्तद कैसे हो गया? वो तो या तो मैंने नबी से, वो सारी चीजें मैं आपको डिबेट में बताऊंगा जाहिर साहब। अभी ये डिबेट का भी सिलसिला शुरू करेंगे ना, तो ये मैंने लिख लिया है पॉइंट, तो ये डिबेट में मुकालमे के अंदर ये चीजें करेंगे हम, ठीक है जी। चलो माशाल्लाह। अच्छा, ठीक। अच्छा, आपका अभी मौजूदा तो कोई मजहब नहीं है, तो फिर आपकी जो तालीमात है, आपके दावाजात क्या हैं? पहले तो आप दावाजात की तरफ हैं ना, आपके दावाजात क्या क्या है? मेरा दावा जो है, ज़रा सुन लीजिएगा, बीच में ज़रा मुदाखलत ना कीजिए। मेरा अच्छा, पहला दावा, जरा रुकिएगा, मैंने ना लिखना है, आप मुझे जरा नंबर वाइज लिखवाएंगे ना। पहला दावा मेरा ये है, दूसरा ये, तीसरा, तो वो लोगों को भी सुनने देखने वाले वो नोट कर लेंगे, और उनको भी पता होगा कि कितनी महान शख्सियत से हम अभी आज इंटरव्यू हो रहा है, तो मैं भी जरा नोट कर लूंगा जी। माशाल्लाह, आपकी ज़ुबान से महान सुन के शुक्रिया अदा करने को दिल कर रहा है। तो आपने खुद महान कह दिया।
पहला दावा जो है वो ये है कि मजहबों की सब खुदा ने लपेट दी, लिख लें। आप बोलते जाए। दूसरा जो है दावा, क्या ऐलान है, दूसरा ये है कि अब एक इंसानियत का खानदान होगा जिसका महवर खुदा की जात होगी और जमीन खुदा के नूर से रोशन हो जाएगी। ये जरा लिखवाइएगा जरा, ये बड़ा डूंगी गल है, गहरी बात है ये। हाँ। जादू हो जाता है। हाँ, बड़ा जादू हो गया मुझे, ये बताइएगा जरा, लिखवाइएगा दोबारा। दूसरा ऐलान जो ये है कि अब जमीन के वारिस खुदा के लोग होंगे, आसान तरीके से बताता हूँ, और जमीन खुदा के नूर से रोशन हो जाएगी और वो नबूवत जो मजहबों के अंदर है कि नया आसमान और नई ज़मीन होंगे, नए आसमान से मुराद खुदा की मंशा पूरी हो जाएगी, नई ज़मीन से मुराद अहले दिल होंगे कि ज़मीन अंबिया से भर जाएगी। रिकॉर्डिंग नहीं हो सकती, रिकॉर्डिंग कर ले। रिकॉर्डिंग हो रही है, ये लाइव चल रहा है। चलो ठीक है, जमीन अंबिया से भर जाएगी। ठीक हो गया, मैंने लिख लिया है सारा, सब लिख लिया। ये तो जब कभी मुकालमा हुआ, अगर आपने मौका दिया जी, वो सब कुछ बातें सामने आएंगी। चलो ठीक। तो ये एक मिनट, एक और नबी साहब हैं, तो हाँ वो उनकी कॉल आई है, जरा मैं सुन लूं अगर। हाँ, मैं आपका नौकर बन के आया हूँ आज। ਮਦੂਦ ਇੰਡੀਅਨ ਆ, ਮਦੂਦ ਨਹੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਪੇੜ ਪਵਾਵਾਂਗੇ ਨਾ ਬਾਅਦ ਚੋਂ, ਇਹ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਇਕੱਠਿਆਂ ਕਰ ਰਹੇ ਆ ਨਾ ਸਾਰੇ। वाह वाह, हाँ जी, वो जमीन तो खुदा से भर गई ना, तो ये बहुत साहब, ये आप लोगों का बहुत बड़ा पेड़ पड़ने वाला है। आप देखना, वो आपने तो अब दावा भी कर दिया ना कि भाई वो जमीन भर जानी है नबियों से। अच्छा मुफ्ती साहब, आपकी आधी जिंदगी इसी धक्कों में गुजर गई और हुआ कुछ भी नहीं, और नबी आते जाते हैं। मेरे धक्कों के फायदे बड़े होते हैं जाहिर साहब, वैसे मैं आपको बताऊं। ये अच्छा, जो मेरे धक्के जो है ना, ये वो पूछे जाके असद शाह को। अच्छा भाई, वो आपको एक और बात भी बतानी है, वो भी वो ताहिर नसीम को जाके पूछे मेरे धक्के। अच्छा, अरे वो जाके पूछे जनाब नासिर सुल्तानी को। अच्छा, वो दो तो गए काम से, एक अच्छा, तो जेल में पड़ा है। हाँ, लेकिन मेरे धक्कों के आपको फायदे नहीं पता, वो ऐसा सा पता चलेंगे। नहीं, मुफ्ती साहब ना सुन भी लेना, मेरी जमात में हमारी जो मूवमेंट है उसमें ही 17 नबी आ गए। 17 नबी, हाँ, यही तो बता रहा हूँ, ये बम गिरा रहा हूँ आप पे। 17 नबी यूरोप में आ गए। अच्छा 16 तो एक तो हो गया आप, तो वो 16 उनके भी थोड़ा सा नाम मुझे बता दें आज की निशिस्त में। वो बता देंगे, वो सारी लिस्ट है, वो भेज देंगे आपको बना के। नहीं, देखकर इंटरव्यू रिकॉर्ड हो रहा है, इसके अंदर ही बात हो जाए। भाई उनके तो इंटरव्यू आ गए हैं यूट्यूब पर। कोई नाम, एक का नाम तो बता दें। एक हमारे अतन नबी हैं जो साउथ अफ्रीका, असल नबी, हाँ जी, अदल नबी, अतर, अच्छा अतर उसका नाम है उस बंदे का। हाँ जी, वो साउथ अफ्रीका से हैं। अगर आप चाहें, जरा सुन लिया करें, आप चाहें तो उनसे भी डिबेट करा देंगे आपकी। वाह वाह, ये तो हो गया। बंदे तो देखना, मैं कह रहा हूँ ना कि आज जादू हो जाएगा। ऐसे तो पता चलना है कि कौन कहाँ पे है। तो लेके और है नबी, एक हमारे आफताब हैं, वो भी साउथ अफ्रीका में नबी है। अच्छा, उससे भी आपकी डिबेट कराएंगे। एक हमारे हेलमुट रूशा जर्मनी में है, उनसे भी डिबेट कराएंगे। एक हमारे हेरमन है जो 40 साल से मेरे साथ हैं, वो भी नबी हैं, उनसे भी आपकी डिबेट कराएंगे। और उसके बाद मारियन, ये फीमेल हैं, जर्मन है, उससे भी आपकी डिबेट कराएंगे। आप जितने भी मुकाबले करवाएंगे हम करवाते जाएंगे आपके। ठीक है, इन सबको ले ये प्लेटफॉर्म है, ले आएंगे। तो ठीक हो गया।
تو پہلے تو وہی ہوگا کہ پہلے ابتدا کے اندر ان لوگوں کے انٹرویوز ہوں گے اور اس کے بعد پھر ڈیبیٹس ہوں گی. اچھا جی جی ٹھیک ہو گیا. اچھا زاہد صاحب ہمارا ٹائم بھی بڑی جلدی کے ساتھ آگے بڑھ رہا ہے, 20 منٹ تقریباً ہو گئے ہیں اور کچھ اور بھی ہم نے ابھی سوالات کرنے ہیں آپ سے. جی آپ نے یہ جو دعویٰ جات کیے ہیں کہ مذہبوں کی صف خدا نے لپیٹ دی ہے جی اور جناب اب زمین کے وارث خدا کے لوگ ہوں گے, خدا کے نور سے اب زمین منور ہو جائے گی تو نئے آسمان نئی زمین بنے گی تو زمین انبیاء سے بھر جائے گی. یہی چیزیں میں نے نوٹ کی ہیں, شاید یہی ہیں آپ کے سارے دعویٰ جات خلاصے. ہاں بس خدا سے شروع کرتے ہیں اور خدا پہ ختم کرتے ہیں. ٹھیک ہو گیا. اچھا یہ جتنے آپ نے ابھی گنوائے اس کے علاوہ کوئی اور ہے تو بتا دیں. کون کیا؟ میں کہہ رہا ہوں کوئی اور بھی ہے تو بتا دیں میں تاکہ نوٹ کر لوں. ٹھیک ہے. اور کوئی دعویٰ ہے تو بتا دیں. ہاں بتا تو رہا ہوں. خدا نے کہا تھا کہ میں نے اس جرمن قوم کو چنا ہے اور یہاں سے یہ تعلیمات پھیلیں گی اور یورپ میں اور پھر پوری دنیا میں پھیل جائیں گی. پھر خدا نے مجھ سے کہا تھا کہ جو میں مشاہدات اور جو بتا رہا ہوں وہ تو اگر بتا دے گا, محمد عربی اور عیسیٰ کی طرح چھپائے گا نہیں تو میری دنیا آ جائے گی. تو وہ اب 8-9 کتابیں ہو گئی ہیں, 4-5 کتابیں تو میں نے بھیج دی تھی آپ کو, تو اب کہیں گے تو اور کتابیں بھی بھیج دیں گے. وہ ساری تعلیمات جو ہے وہ میں بتاتا جا رہا ہوں. میں تو خود جرمنی آ رہا ہوں تو میں بالمشافہ آپ سے کتابیں لوں گا نا. بڑی اچھی بات ہے. پھر تو بلکہ میں کوشش کروں گا کہ آپ یہیں کے ہو جائیں. میں ادھر ہی میں سیٹل ہو رہا ہوں. میں آپ کو واپس ہی نہیں جانے دوں گا, مجھے پیار ہو گیا آپ سے. نہیں میں نے کہاں جانا ہے, پھر تو میں نے تو رہنا ہی ادھر ہے. ہمارے تنویر بھائی یہ بات تو آپ نے بم مار دیا. واہ جی واہ. تو پھر ایسا ہوگا چاہے آپ کتنی بک بک کریں, دل میرے ساتھ ہیں پھر آپ کے, کیونکہ میری بھی یہی دعا تھی کہ آپ ادھر آ جائیں, تو دعا میری پوری ہو گئی. ہاں جی مفتی صاحب آواز نہیں آ رہی. ہیلو ہیلو مفتی صاحب کہاں ہیں؟ ہائے ہائے مفتی صاحب کی this picture is stop actually. Das ist nicht von unserer Seite, oder? Nee. But you can go on deflect. مفتی صاحب یہی تو میری دعا تھی. He's not there anymore, but you're still in the live stream and people are listening. دعا میری یہ تھی مفتی صاحب کہ چاہے کتنی منہ سے آپ بک بک کریں, دل میرے ساتھ ہیں. اور اب آپ کہہ رہے ہیں کہ میں آئی وہاں رہا ہوں, تو پھر تو ہمارا ساتھ بہت ہوگا. ایک آ گئی جی آپ واپس؟ جی ظاہر صاحب میرے نا یہاں پہ لائٹ چلے گی, ابھی میں موبائل سے آیا ہوں. موبائل سے. اچھا آپ آ جائیں, یہاں پہ تو لائٹ جاتی نہیں ہے. ہاں لائٹ کا تھوڑا سا ایشو یہاں پہ بنا ہوا ہے. تو مفتی صاحب اگر آپ یہاں آ گئے تو ہمارا پیار بہت بڑھے گا. ایک میرا پیار دو جہاں سے پیارا ہے. پھر تو وہ میری پھر دعا ہی پوری ہو گئی. یہی تو میری دعا تھی کہ اللہ مفتی صاحب کو ادھر پہنچا دے. اچھا یہ جگت بازی تو بعد میں کبھی کریں گے, ابھی تو انٹرویو کی طرف آئیے. آپ مجھے دعویٰ جات لکھوا رہے تھے. چلو ٹھیک ہے. یہ ایک اور نیا آیا کہ جرمن پوری قوم سے یہاں سے پوری دنیا کے اندر وہ نور پھیل جانا ہے, پتہ نہیں. اور کتابیں یہ آخری آپ نے لکھوایا تھا کہ وہ کتابیں اور چھاپو, یہ مجھے خدا نے کہا. اچھا اور بھی کوئی دعویٰ جاتے ہیں آپ؟ اور یہ کہ جو قیامت ہے کہ وہ توڑ پھوڑ کی قیامت نہیں ہے. وہ قیامت یہ ہے کہ
میرے آنے کے بعد میں نیا آدم ہوں. یہ بھی سن لیں, یہ پرانا آدم جو تھا اس کے 6000 سال مکمل ہو گئے. میں نیا آدم ہوں اور میں نے بنیاد رکھ دی ہے کہ اب زمین, یہ جو برائی ہے یہ زمین پہ ختم ہو جائے گی اور خدا کا زمانہ شروع ہو جائے گا. یہ خاص خاص چیزیں ہیں جو میں نے. اچھا, خدا کا زمانہ شروع ہو جائے گا, کب شروع ہوگا؟ اوکے, اٹس اوکے, جسٹ اونلی کلوز اٹ. خدا کا زمانہ کب شروع ہونا ہے جی؟ اگر انسانیت میرا پیغام جان گئی, اچھا, تو 40 سال کا وقفہ ہے, ورنہ خدا نے کہا ہے کہ دوسری اور تیسری نسل میں خدا کی دنیا شروع ہو جائے گی اور یہ ماضی کی دنیا جو ہے برائی کی, یہ ختم ہو گئی. بس پھر ہر طرف خدا کی محبت اور زندہ اہل دل ہوں گے, نبی ہوں گے. یہ زمین پہ خدا ہم کلام ہوگا, اور جو اصل بات بتائی ہے, خدا کی ذات دکھائی دے گی. اچھا, آسمانوں پہ پھٹیں گے آسمان اور خدا کی ذات دکھائی دے گی, اور جو جنتیں ہیں وہ کھلی کھلی ظاہر ہوں گی اور دکھائی دیں گی اس زمین سے ہی. اور ایک عجیب حالت طاری ہوگی جو خدا نے کہا تھا کہ میری منشا پوری ہو جائے گی. تو یہ وہ وقت ہے, اور اس کا بانی میں ہوں. مجھے خدا نے یہ تعلیمات دی ہیں. اب یہ نہیں پتا کہ آپ نے میری تعلیمات پڑھی تھی, میں نے بڑے پیسے لگا کے آپ کو وہ کتابیں بھیجی تھی, لیکن اب تو اور آ گئی ہیں بڑی بڑی. اور بھی کوئی دعویٰ ہے تو بتا دیں. چلو یہ کافی ہیں دعوے. ہاں اچھا, یہ کافی ہے, ٹھیک ہو گیا. اچھا جی ظاہر صاحب. جی صاحب, یہ جتنے بھی دعویٰ جات اور یہ چیزیں آپ نے لکھوائی ہیں نا جی, ان میں سے ایک بھی کوئی نبی تو رسول ہونے کا کوئی دعویٰ نہیں ہے. بھائی مفتی صاحب, نبی کہتے ہیں اس کو جب خدا ہم کلامی کر دے. جو ہی خدا ہم کلامی کرے وہ شخص نبی ہے. نہیں دیکھیں نا, یا تو دیکھیں آپ جھوٹ بولتے ہیں, اور جھوٹ کی جو عادت ہے وہ آپ کی جا نہیں رہی, آپ کو پتہ نہیں سمجھ نہیں آ رہی کہ میں کر کیا رہا ہوں. پہلے بھی آپ نے آتے ہی وہ پہلے تو جگہ پچھلے مناظرے کے اندر, پچھلے انٹرویو کے اندر آپ نے مغل پورا بتایا, اب کی باری مجھے کسی اور جگہ پہنچا دیا آپ نے. اچھا بہرحال, ابھی جو آپ نے مجھے لکھوایا میں نے ڈائری کے اوپر لکھے ہوئے ہیں اور ریکارڈنگ ہو چکی ہے, میں نے دل پہ لکھے ہوئے ہیں. میں نے جان بوجھ کے بار بار آپ سے پوچھ رہا ہوں کہ کوئی اور بھی چیزیں ہیں تو مجھے بتا دیں, لیکن آپ نے بتائی نہیں. مفتی صاحب, یہ آپ ان میں سے ایک بھی نہیں ہے کہ میں نبی ہوں, میں رسول ہوں, بلا بلا بلا, یہ تو کوئی بھی نہیں بیچ میں. مفتی صاحب مجھے بھی بولنے کی اجازت دیا کریں. یہ آپ کا پرانا کام ہے, آپ نے بھی اپنا دھندا نہیں چھوڑنا. جب سے میں آپ کو جانتا ہوں یہیں سے شروع کرتے ہیں, یہیں پہ آپ ختم کر دیتے ہیں. تو نہ آپ بدلیں گے نہ ہم بدلیں گے. فرق یہ ہے ہم نے جیون خدا کی راہ میں دے دیا ہے, فرق اتنا ہے. اور ہم اندھے نہیں ہیں. میں خدا سے ہمیشہ ملاقاتیں کرتا ہوں, آپ کے انبیاء سے ملاقاتیں کرتا ہوں, فرشتوں سے ملاقاتیں کرتا ہوں, اور آپ کو اگلی دنیا دکھائی نہیں دیتی. آپ اندھے ہیں, آپ کو موت کے بعد دکھائی دے گا تو آپ شیعوں کی طرح ماتم کریں گے. یہ کیا ہو گیا ہے, ہم نے خدا کے دل کو کیوں نہیں مانا, خدا کے مسیح کو کیوں نہیں مانا, پھر آپ چھاتیاں پیٹیں گے. تو آپ کے متعلق بھی دیکھا ہے کہ موت کے بعد آپ کی کوئی مدد نہیں ہوئی, بلکہ میں نے ہی مدد کی آپ کی موت کے بعد بھی, کیونکہ آپ نے جو شور مچایا اس سے کئی لوگ مشن میں آ گئے اور نبی بھی بن گئے. تو وہاں بھی میں آپ کی مدد کروں گا. وہ تو دیکھیں, وہ تو ظاہر صاحب جتنے بھی ایتھیسٹ اور دہریے وہ سارے آپ لوگ وہ اکٹھے ہو گئے ایک جگہ کے اوپر. وہ جتنی آپ لوگوں کی تعداد ہے, کوئی 150 200 پوری دنیا کے اندر, اتنے نبی ہیں, ٹھیک ہے جی. تو وہ اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. ہمارے نزدیک اگر آپ ہمیں پوچھتے ہیں تو ہم تو آپ لوگوں کو دنیا کی بدترین مخلوق سمجھتے ہیں, سمجھ آئی کہ نہیں. اگر تو اسلام کی بات کرتے ہیں تو اسلام کے اندر تو گنجائش ہی نہیں ہے
میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد نبوت کا دروازہ بند ہو گیا، منقطع ہو گیا. سمجھ آئی کہ نہیں؟ مبشر صاحب سنیں تو صحیح نا، اب میری بات سنیں نا جی، اب میری اپنی بات سنائیے گا. آپ نے اتنی سنا لی ہے نا، اب ہماری سننے جاتے جاتے ہماری بات جب پوچھتے ہیں، اگر اسلام کی بات پوچھتے ہیں تو ہم تو آپ لوگوں کو وہ سور سے اور خنزیر سے بھی بدتر سمجھتے ہیں. ٹھیک ہے، اگر ہمارے عقیدے کی بات کرتے ہیں تو ہمارا عقیدے میں اگر آپ بات کرتے ہیں نا تو گنجائش ہی نہیں، اور سیدھا وہی حل ہے جو ممتاز قادری نے کیا تھا. ٹھیک ہے، یا تنویر قادری نے کیا تھا اسد شاہ کے ساتھ، یا مطلب وہ کون سے غازی تھے جس نے طاہر نسیم کو واصل جہنم کیا ہے. اچھا، تو وہ یہی ہے اسلام میں یہی ہے کہ ہے. ٹھیک ہے جی، یہ اسلام کا عقیدہ بتا رہا ہوں، اسلام کا فتویٰ بتا رہا ہوں. میں بھی تو بتا دوں اپنا عقیدہ، میری بھی سن لیں. وہ آپ کی سنتا ہوں، میں اپنا بھی تو آپ کو بتا دوں نا کہ آپ ہمارے نزدیک ہیں. آپ ہمیں بتا رہے ہیں اتنے نبی نبی نبی، ہمارے نزدیک تو نبوت کا دروازہ ہو گیا بند. ہمارے نزدیک آپ جتنے بھی آئیں گے کذاب دجال اور فراڈیے اور چور، ہاں جی چور، یہ سارے تو ہم آپ لوگوں کو تو کچھ سمجھتے نہیں، رتی برابر بھی. ہمارے سے بھی پوچھ لیں. ہاں، تو وہ آپ میں جو نبی بھائی بندی کر رہے ہیں نا، آپ ہاتھوں میں ہاتھ ڈال کے، وہ تو سارے ایتھیسٹ اور دہریے اب اکٹھے ہو رہے ہیں ایک پلیٹ فارم. اب بوڑھی زنانی بھی ایتھیسٹ دہریا، وہ کرسچن تو وہ اس نے جان چھڑائی ہے عیسائیت سے. وہ جس طریقے سے مرزا قادیانی کی پہلی زنانی نے جان چھڑائی تھی. مفتی صاحب آپ ہمارا عقیدہ بھی سنیں نا، یہ کیا بات کی ہے؟ میری اب سنیں نا جی، ہمارے سچی باتیں آپ کو تو سن لیا میں نے. پہلی زنانی نے آپ کو خود وہ جناب جوتیاں لگا کے سائڈ پہ کیا کہ جا تو. چلو ٹھیک ہے، تو اب یہ ایتھیسٹ بہن بھائی مل گئے، اور یہ جتنے بھی اب ایتھیسٹ دہریے وہ سارے کر رہے ہیں نبوت کے دعوے، کوئی کچھ کر رہا ہے، کوئی نمونے. آپ لوگ اب کرے بات آپ اپنی. جی آپ مبشر صاحب بڑے انتہا پسند ہیں. ہاں نا، ہاں آپ طالبان ہیں. وہ جو نظریہ ہے وہ آپ کو بتایا انتہا. اچھا تو میں اب مجھے بھی بات کرنے دیں نا. ہم کوئی آپ کو جنتی مخلوق نہیں سمجھتے، ہم بھی آپ کو بدترین مخلوق سمجھتے ہیں. سمجھے جو مرضی سمجھے. تو آپ اپنا عقیدہ بھی تو بتا دیں نا. آپ ہم سمجھتے ہیں کہ آپ تمام مذہب والے جہنم کا ایندھن ہیں اور آپ کی خیر نہیں. ہم آپ کو اللہ کے پیغام بھی سناتے ہیں. یار کھوڈ میں سے تو یار ظاہر صاحب آپ نکل نہیں رہے. اچھا ایک منٹ لے لو، دو منٹ لے لیں. دو اسلام کے نام سے آپ کا موتر نکل رہا ہے. ہاں جی، تو باتیں ہمیں دھمکیاں دے رہے ہیں آپ، چھڈیں گے نہیں چھڈیں گے نہیں. مفتی صاحب دیکھیں، مفتی صاحب سنیں، آپ اسلامی ملک میں رہتے ہیں، 73 سال آپ کو جوتیاں پڑی، آپ سے اسلام ہی نہیں آتا، نہ آتا ہے نہ جاتا ہے. وہ ہماری تعلیمات تو پھر نہیں ہیں اللہ ماشاء اللہ. آپ اپنی بات کریں، آپ اسلام میں کتنا اسلام پھیلایا آپ نے. آپ مجبور ہو کے بیٹھے ہیں، آہیں آپ بھٹتے ہیں، روتے آپ ہیں، تڑپتے آپ ہیں. ہم ادھر پورے یورپ میں تعلیمات پھیلتی جا رہی ہیں ہماری. تو کون تڑپتا ہے؟ خدا کس کے ساتھ ہے؟ آدھا گھنٹہ تقریباً ہو گیا انٹرویو تھا آج. کوئی ڈیبیٹ تو نہیں ہے، کوئی مکالمہ تو نہیں ہے، یہ تو ساری چیزیں مکالمے سے تعلق رکھتی ہیں. اچھا اگلی آپ ٹائم بتا دیں، پھر بھلے کل کر لیں یا جو بھی آپ مجھے بتا دیں تاکہ لوگوں کو بھی پتہ چل جائے. تو ہم اب آپ سے کریں گے بات آپ کے دعویٰ جات کے اوپر. ٹھیک ہے، اس کے اوپر آپ ڈیبیٹ شروع ہوگی، باقاعدہ ڈیبیٹ. چلو ٹھیک ہے، تو اب آپ وقت دیں پھر کب کرنا ہے. تو کل بھی یہی وقت رکھ لیتے ہیں، یہی وقت 12 بجے کا. اور یعنی آپ کا 12 بجیں گے نا، آپ کے 12 تو ہمارے تو 3 بجیں گے. جی جی بالکل ٹھیک ہے. ہاں لو جی ٹھیک ہے جی. یہ جب 12 بج جانے ہیں ان کے ظاہر صاحب کے تو ڈیبیٹ ہونی ہے جی. ٹھیک ہے جی. اچھا مفتی صاحب ایک بات میں بتا دوں جاتے جاتے، میں نے میری وہ یوٹیوب پہ نسیم کے ساتھ گفتگو بھی ہے، میں نے بتایا تھا اسے پاکستان نہ جا ورنہ یہ سور یہ مولوی تجھے مار دیں گے. میں نے بتایا تھا، آپ سن لیں ڈیبیٹ. نسیم کو میں نے طاہر نسیم کو یقین میں نے اتنا سمجھایا تھا، میں کہ بندے دا پتر بن جا، دماغ دا علاج کروا، لیکن نہیں، وہ اس کو ٹھوک دیا نا. سمجھ آئی کہ یہی بات میں نے زاہد شاہ کو بھی سمجھائی تھی، اس کو اسد شاہ کو.
میں نے کہا پتر بن جا بندے دا تے نہیں تے تینوں کسی نے ٹکر پینا ہے. وہ نہیں سمجھا ہی نہیں, آخری دم تک نہیں سمجھا. وہ طاہر وہ تنویر نے گولی مار دی اس کو. تو میں آپ کو بھی یہ کہتا ہوں کوئی دماغ کا علاج لوج کروا لو, اور نہیں تو پھر انتظار کرو. پھر بھائی جی مبشر صاحب, یہ جو گنڈے ہیں ان گنڈوں کو میں نے کئی دفعہ گولیاں ماری ہیں. جب یہ حملہ آور جب بھی سن لے مجھے بتانے والی ذات بہت بڑی ہے. یہ جتنی دفعہ حملہ آور ہوئے ہیں انہیں گولیاں پڑی ہیں. میرے تو باہر آپ آتے نہیں ہیں تو حملہ آور ہوئے ہیں, ڈرامے بنا کے تو نہ کریں. مجھے مبشر صاحب اچھا ایک بات سن لیں, آپ ایڈریس بتاتے ہوئے ویسے ہی لرزتے ہیں, اپنی خود کے گھسے ہوئے ہیں. اچھا اب میں آپ کو بتاتا ہوں. ابھی اسی مہینے میں شہر کے اندر فرینکفرٹ میں کئی ہزار لوگوں سے مخاطب ہوں گا. کس جگہ پہ کس دن بتا دیں, ابھی لوگ جرمنی میں بیٹھے ہیں. اوفن باغ میں, یہ فرینکفرٹ کے بعد بڑا شہر ہے, ساتھ ہی ہے. اور میں یہاں پہ بولوں گا کوئی 3 جولائی کو. آپ ایسا کر لیں نا, آپ ایسا کر لیں, چلے جب آپ کا وہ ہونا ہے نا, آپ کوئی ایک لڑکے کی کسی کی آپ نے کسی پیچھے دائریے کی ڈیوٹی لگائے, وہ کیمرہ پکڑ کے نا, جیسے ابھی ہم لائیو ہیں تو وہ لائیو دکھائے, لائیو کوریج دے. نہیں وہ ساری ہے, وہ پچھلی دفعہ فرینکفرٹ میں بولا تھا. میں لائیو کرنا چاہ رہا ہوں آپ کو, کہ دونوں کے اوپر میں آپ کو لائیو دیکھنا چاہتا ہوں. وہ سارا لائیو ہے. ابھی یہ 2 مہینے پہلے میں بولا ہوں وہ بھی لائیو ہے. اور لائیو نہیں, لائیو اسی چلانا نا یار, تھی لائیو تے اج تک چلائے نہیں. میں نے آپ کا وہ چینل پورا دیکھا ہے, لائیو آپ چلاتے ہی نہیں ہیں, ڈرامے بازیاں کی ہوئی ہیں. ہاں نہیں لائیو کریں آپ. جب آپ نے جانا ہوا نا, آپ نے روڈ کے اوپر جب آپ کی تقریر ہے, آپ نے لیکچر دینا ہے, تو آپ مجھے پہلے مجھ سے رابطہ کر لیں, ہم لائیو کر دیں گے. کیا آپ ایگری کرتے ہیں؟ ٹھیک کر دیں گے. مبشر صاحب میری 250 ریلی ہیں جلوس, جو میں 20-20 ہزار لوگوں 30-30 ہزار لوگوں سے یہ غور یہ میدان ظاہر صاحب کیا ہو گیا ہے, کیا بتاؤں مبشر صاحب. یا تو آپ کو معلومات نہیں ہے یا آپ اندھوں جیسا معاملہ کرتے ہیں. یوٹیوب پر دیکھیں کہ میں نے ہزاروں لوگوں کے سامنے سے بات کرتا ہوں. ٹیلی ویژن کی موویاں دیکھ لیں, 5 یہ آپ کے گنڈے بدماش, یہ انتہا پسند, یہ جہنم رسید ہو چکے ہیں. اس سے زیادہ خدا کا نشان کیا ہوگا مجھے بتائیں. اور مجھے خطرہ ہے کہ اگر جرمنی میں آ کے آپ نے اس قسم کی بدماشی کی تو آپ کی سب پہ کہیں لپٹ نہ جائے. لیکن امید ہے کہ میری دعا کا اثر اتنا ہے کہ آپ ہمارے ہوں گے, اور ہم بھی اوروں کی طرح آپ کو پیارے ہوں گے. وقت اب وفا کرے گا. یہ سن رہے ہیں کہ کہاں گئے آپ مفتی صاحب؟ ہیلو زاہد صاحب, یہاں پہ نا ہمارے نیٹ کا بڑا ایشو بنا ہوا ہے, تو چلیں ہماری وہ انٹرویو تو ختم ہو گیا, تو ابھی کل ملتے ہیں, ایک کل ڈیبیٹ کل 12 بجے. چلیں اوکے, خدا جلال شاہ.